अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा नाम सईद अब्बासी है। नाज़रीन, सबसे पहले हम 3 ख़बरों के ऊपर ज़रूरी बात करना चाहेंगे। जो सबसे पहले मुरीदके में किया गया है TLP तहरीक लब्बैक जिसे कहते हैं, उनके साथ और उनकी वर्कर के साथ मॉडल टाउन लाहौर पाकिस्तान तहरीक के जो मिनाजुल कुरान है उसके साथ जो किया गया। CM उस थे पंजाब शहबाज शरीफ, और उसके बाद 26 नवंबर डी चौक में जो किया गया प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ, और उसके बाद आप देख सकते हैं मुरीदके में जो किया गया अभी TLP के साथ CM मरियम नवाज। सो ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, ये वो एलीट जिसे कह सकते हैं, ये वो क्लास है कि जो लोगों को सीधा गोलियां मारने के अलावा इनके पास कोई और रास्ता नहीं होता। और CM पंजाब जो अभी जो प्राइम मिनिस्टर हैं और जो CM पंजाब थे शहबाज शरीफ, उनके बारे में तो आपने बहुत सारी कहानियां सुनी भी हुई हैं और रियलिस्टिक भी हैं कि वो पुलिस मुकाबले में लोगों को पंजाब में मरवाते थे और इस तरीके से वो अपने आप को वहाँ पे पॉपुलर रखते होते थे। तो TLP मुरीदके में जो लोगों के साथ किया गया, ऑब्वियसली ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। इसकी जितनी भी हैज़ ए मुस्लिम मजम्मत की जाए, आई थिंक इतनी ही कम है। और जो वीडियोज़ सरफेस पे से आई हैं लीकिंग करें, वो आप देख भी नहीं सकते और आप चला भी नहीं सकते। यूट्यूब चैनल पे उनकी अपनी सेंसरिंग होती है, बट बहुत ज़्यादा जुल्म किया गया। और सबको पता है TLP जमात क्रिएट किसने की और उनका मकसद और मोटिव क्या होता है। सो खैर, ये तो मुस्लिम लीग नून का वतीरा है और हमें जो भी लोग हैं, जो भी इन लोगों को सपोर्ट करते हैं, एक बार थोड़ा डीपली सोचना चाहिए कि इन लोगों के इनिशिएटिव क्या हैं, इन लोगों का मकसद क्या है और कैसे इन अपने मकसद को अचीव ये करते हैं। तो रियली सैड TLP। और आज मैं देख रहा था कल TLP की ख़वातीन को इंसदाद दहशतगर्दी में अदालत में पेश किया गया। तो ये वो सीज़न 2 जिसे कहते हैं, पहले तहरीक इंसाफ सीज़न 1 था और अब सीज़न 2 TLP के खिलाफ शुरू हुआ है। पर ये ज़्यादा देर नहीं चलेगा। आज की खबर है साद रज़वी और उनके साथियों को कश्मीर की तरफ से जो है, कश्मीर वो चले गए थे मोटरसाइकिल पे बैठ के, और सबको पता है कि इसकी बैकग्राउंड स्टोरी क्या और वो किसके पास हैं। और जब भी हम इन इदारों को उनकी ज़रूरत होगी तो उन्हें वापस ले आएंगे। पर बहुत बड़ा जुल्म किया गया। और सोचने की चीज़ है कि मुरीद के जो साद रज़वी बार बार वीडियो में भी कह रहे थे कि हमें तो लाहौर से आगे जाना ही नहीं था, फिर वो मुरीदके में खड़े होके तकरीर करके कह रहे हैं कि हमारे साथ मुज़ाकरात करो और ये करो। तो आखिर उस रात इनको गोलियां या इनको मारा ही क्यों गया? बहुत सारे लोग इसके ऊपर सवाल उठाते हैं और बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर आंसर भी दिया। जो लॉजिस्टिक एक चीज़ सामने आई है, उससे एक दिन पहले ही प्राइम मिनिस्टर जो गए थे शेख शर्मा इजिप्ट में पीस मीटिंग फ़लस्तीन के ऊपर, और डोनाल्ड ट्रंप के साथ खड़े होकर, आप सब ने वीडियोज़ भी देखी होंगी। सो ये वो मौका था जो आपने उनको दिखाना था कि हम आपकी सपोर्ट अगर कर रहे हैं तो हमारे खिलाफ लोग सड़कों पे उतरे हैं, आपके अगेंस्ट हम सपोर्ट कर रहे हैं तो हमने आपके लिए कितने बड़े स्टेप ले रहे हैं। तो ये वो पूरी पिक्चर थी जो अमेरिका की इस्टेब्लिशमेंट या डोनाल्ड ट्रंप को वहाँ पे दिखाएगी अपने फ़ायदे और अपने मफाद के लिए। सो ये अपने सारे मफाद और जाने गरीब लोगों की जाती हैं। उसके बाद आपने जो फ़लस्तीन के ऊपर पीस प्रोटेस्ट हुआ, अगली खबर जिसके ऊपर राना सनाउल्लाह का ट्वीट आया कि ये सारा क्रेडिट प्राइम मिनिस्टर और फील्ड मार्शल को जाता है। सो वेरी गुड। उसके नेक्स्ट डे इजराइल ने फ़लस्तीन के ऊपर अटैक करके 97 फ़लस्तीनी को दोबारा शहीद कर दिया। और खैर लॉजिक बड़ी अच्छी उन्होंने दी है। उन्होंने कहा कि अगर हम 97 लोगों को ना मारते तो ये जो पीस हुआ है ये पीस लॉन्ग ना रहता। सो इस पीस मायदे को लॉन्ग टर्म रखने के लिए हमें 97 लोगों को मारना बहुत ज़रूरी था, अटैक करना ज़रूरी था। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना लॉन्ग चलेगा पीस प्रोटेस्ट जो इन्होंने पीस मायदा किया है। मरियम नवाज जो CM पंजाब, जो सबकी माँ अपने आप को कहती हैं, आई थिंक मुरीदके के वाक़े के बाद आज तक आई थिंक वो घर अरेस्ट ही कह सकते हैं, घर अरेस्ट तो नहीं कह सकते, अपने आप को उन्होंने घर में ही बंद रखा हुआ है, क्योंकि जो कुछ उन्होंने कर छोड़ा है निज़ाम के ऊपर उसका डेफिनेटली प्रेशर आना है।
اس لیے ان کی جتنی بھی میٹنگ سب کچھ ہے جو وہ ایوری تھنگ ابھی تک گھر سے ہی کر رہے ہیں۔ اس اگلی خبر کی طرف جاتے ہیں جی۔ جوائنٹ چیف آف جو چیئرمین جوائنٹ چیف جنرل شمشاد، انہوں نے ایک بڑی اچھی اور خبر دی ہے۔ نسٹ یونیورسٹی میں وہ سیمینار سے خطاب کر رہے تھے۔ 2014 سے لے کے انڈین آرمی 2014 کے بعد انڈین آرمی پروفیشنل آرمی اب نہیں رہی۔ ان کا کہنے کا مطلب ہے 2014 کے بعد، اور 2014 کے بعد انڈین آرمی انڈیا کی پولیٹکس میں انوالو ہونا شروع ہو گئی ہے۔ تو اس خبر کے اوپر خیر زیادہ میں تجزیہ نہیں کروں گا، بٹ آپ کے اوپر چھوڑوں گا کہ آپ اس کے اوپر اپنا کیا پوائنٹ آف ویو دیتے ہیں 2014 کے بعد۔ ٹھیک ہے، انڈین آرمی، پاکستان آرمی نہیں، انڈین آرمی جو ہے وہ اب پروفیشنل آرمی نہیں رہی، وہ جو ہے پولیٹکس میں انوالو ہو گئی ہے۔ تو مطلب ان کا مطلب ہے کوئی بھی آرمی جب پولیٹکس میں انوالو ہو جاتی ہے تو وہ پروفیشنل آرمی نہیں رہتی۔ سو از اپ ٹو یو نا کہ آپ اس کے اوپر کیا تجزیہ کرتے ہیں۔ اگلی خبر کی طرف جاتے ہیں جی۔ پاکستان کے دارالخلافہ جسے کہتے ہیں اسلام آباد، اور وہاں کے جو ہیں وزیر خارجہ اور وہاں کی جو وزارت، انہوں نے ایک افغانستان کے اگینسٹ پریس کانفرنس کی، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ لاشوں کا احترام کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو اس سے ہمیں پتہ چلا ہے کہ ٹی ایل پی کی جو ورکر ہے اس کی ایک لاش جو ہے ایک نالے سے ملی ہے۔ تو ہم لوگوں کو بہت سارے مشورے دیتے ہیں کہ آپ یہ کریں اور وہ کریں، اور ہماری حالت یہ ہے کہ ہم نے ٹی ایل پی کے جو ورکروں کو مارا یا جو بھی کیا، ان کی لاشیں اب نالوں سے مل رہی ہیں، جو انتہائی ایک افسوسناک واقعہ ہے۔ لونڈا لپاڑا جی، اس کے بعد لونڈا لپاڑا جی ان کا اپنا فیوریٹ ورڈ ہے، ویسے وہ یوز کرتے ہیں لوگوں کے لیے، منصور علی خان ویسے ان کا نام ہے۔ انہوں نے پروگرام ایک کرتے ہوئے کہا کہ پولیس ذرائع، ان کو ایک پولیس کے ذرائع ہیں ان کے ذریعے بات ہے، اس سے خبر ملی ہے کہ ٹی ایل پی کے جو سعد رضوی ہیں یا ان کی جو لیڈرشپ ہے وہ جمعے والے دن اریسٹ ہو جائیں گے۔ تو یہ سارا کرنے کا بتانے کا پروگرام یہی تھا کہ مطلب جمعے والے دن ٹی ایل پی کے اگر جو ورکر یہ جو بھی لوگ ہیں وہ احتجاج نہ کریں تاکہ دوبارہ پکڑے نہ جائیں۔ تو اس سے پہلے ہی انہوں نے یہ خبر دی تھی کہ پولیس ذرائع ہے۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جو ایک جھوٹا انیشیٹو آپ لوگوں کو سوشل میڈیا پہ نیوز پہ دکھاتے ہیں۔ سو اس طریقے سے یہ آج تک ہمیں بھی یہی لگتا ہے کہ یہ پاکستان کے لبرلزم یہی لوگ ہیں۔ کوئکلی اس سے آخری خبر کی طرف جاتے ہیں جی۔ سی ایم پشاور جو آج کل بہت زیادہ خبروں میں بھی ہیں اور بہت سارے لوگ ان سے لائک ڈس لائک بھی کرتے ہیں ایز اے ینگ پولیٹکس پاکستان میں ہیں، اور اسٹوڈنٹ پولیٹکس کی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق بھی ہے۔ آئی تھنک اب نام ان کا سہیل افریدی ہے۔ کبھی آپ سوچ سکتے ہیں مریم مسلم لیگ نون اور پیپل پارٹی، ان کی 1,00,000 پرچیاں بھی نکالے نا تو ہر پرچی میں نام نکلے گا مریم نواز کا مسلم لیگ نون میں سے، اور پیپل پارٹی میں سے 1,00,000 پرچیاں بھی نکالے نا ناموں کی تو ایک ہی نام نکلے گا، بلاول بھٹو۔ ینگ پولیٹکس، کبھی سوچ بھی سکتے ہیں، کرائے کے گھر میں رہتا ہے اور آج سی ایم کے پی کے ہے۔ پنجاب میں جتنے بھی سیاستدان ہیں بڑے بڑے مسلم لیگ نون کے، پیپل پارٹی کے، کبھی وہ سوچ سکتے ہیں کہ سی ایم پنجاب بھی بنیں گے؟ یس، سی ایم یا پی ایم پرائم منسٹر کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ جب بھی پرچی نکلے گی مریم نواز کی نکلے گی، جب بھی پرچی نکلے گی بلاول بھٹو کی نکلے گی۔ تو یہ وہ چیز ہے جس سے یوتھ ان سے دور ہوتی جا رہی ہے، ان کو یہ چیز سمجھ نہیں آ رہی۔ سو سی ایم کے پی کے ان کو بہت سارے لوگوں نے مبارکباد دی، تو شاہد افریدی، کیونکہ یہ سہیل افریدی اور وہ بھی افریدی ہیں، تو شاہد افریدی کو لگا کہ میں بھی کال کر کے انہیں مبارکباد دوں، بٹ ہی ریفیوز ٹو ٹاک۔ شاہد افریدی کی جو اپنی ایک بیک گراؤنڈ میں ان کی آج کل ٹویٹس چلتی ہیں، تو یہ وہ رزلٹ ہے کہ ان کو بیک مل گیا۔ آج کی خبروں میں یہیں تک، انشاءاللہ کل کے ویلاگ میں کچھ اور امپورٹنٹ نیوز کے ساتھ آپ کے ساتھ ملیں گے۔ جب تک مجھے اجازت دیجیے اور اپنا دھیان رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔